अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब एक बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं, एक बहुत बड़ी गलती कर बैठे हैं, या यूं कहिए कि तारीख का मुतनाज़ा तरीन फैसला दे बैठे हैं। एक हसास तरीन इशू को छेड़ बैठे हैं, जिसके बाद इस वक्त काजी साहब के साथ जो हो रहा है वो किसी ने सोचा भी नहीं था, और जो हो सकता है, जिसके खदशात हैं, उसका तो कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और ऐसा माजी में भी हो चुका है, बड़ी मिसालें मिलती हैं। अब काजी साहब के लिए जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किलात खड़ी हो चुकी हैं। और आखिर ये हुआ क्या है, माजरा क्या है, काजी साहब ने क्या किया है और काजी साहब से क्या हो गया है, एक एक चीज आपको बताऊंगा। साथ में ये भी बताऊंगा कि इमरान खान साहब की एक खास उनका बयान है, वो इस वक्त जंगल की आग की तरह सोशल मीडिया पर फैल रहा है। दोस्तों, एक एक चीज आपको बताऊंगा। आज खबरें मेरे पास इंतहाई हसास हैं, जो आपके साथ शेयर करनी है। इंतहाई हसास मौजू पे बात करनी है, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को दबा दें। दोस्तों, मेरे पास इस वक्त ट्विटर खुला हुआ है। ये ट्विटर जिसे आजकल एक्स कहते हैं, और ये पाकिस्तान में इस वक्त डाउन किया गया है, बंद किया गया है। तो मैंने वीपीएन लगा के इसको ऑन किया हुआ है। तो दोस्तों, मैंने जैसे ही ट्विटर ऑन किया और मैं ट्विटर के ट्रेंड्स में गया, मेरी ये रूटीन है कि मैं ट्विटर के ट्रेंड्स जो है वो देखता हूं कि आजकल क्या चल रहा है। तो मैंने देखा कि एक जैसे मुख्तलिफ ट्रेंड थे, जिनमें पहला ट्रेंड ये है कि कादियानी नवाजी बंद करो, काजी फायज ईसा। फिर है जनाब, चीफ जस्टिस शुड रिजाइन। अच्छा, इस तरह के मुतादिद और भी हैं। एक ट्रेंड है कुरान, ठीक है, और बायकॉट मीर जाफर। बहुत सारे ट्रेंड्स हैं। तो मैंने एक ट्रेंड खोल के देखा, ये कादियानी नवाजी बंद करो। मैंने कहा ये कौन, किसके खिलाफ है, क्या ट्रेंड है? तो मैं देखकर हैरान रह गया। सबसे पहले मेरी नजर पड़ी एक इमरान खान साहब की ये फोटो थी। ये फोटो, ये बयान जब वो वजीर आजम थे तब का वायरल हो रहा है। इस पे वो कहते हैं, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिल में रहते हैं, वजीर आजम इमरान खान। अच्छा, मैंने कहा मामला रिलीजियस लगता है। फिर जनाब, फिर मेरे सामने बड़े उलमा की कुछ स्पीचेस आई और बड़े बयानात, ये वो इस तरह की चीजें सामने आई। फिर मेरे सामने ये तस्वीर आई, ये काजी फायज ईसा साहब की तस्वीर। जरा गौर से देखिए, और इसको क्रॉस लगाया गया है। ये देखिए, कांटा लगाया गया है इस पर। चीफ जस्टिस काजी ईसा साहब की जो तस्वीर है, फायज ईसा साहब की। तो काजी साहब ने ऐसा क्या किया है कि इस वक्त उनके खिलाफ एक ट्रेंड चल रहा है? दोस्तों, काजी साहब ने एक फैसला दिया है। वो फैसले की ये खबर है, मैं आपको सुना देता हूं, सुनिए। तरवीज के मुकदमे में से तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज की दफात हज़फ करने का हुक्म। दोस्तों, ये इंतहाई हसास मौजू है जिससे काजी साहब छेड़ बैठे हैं। इससे पहले काजी साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस बनने से पहले ही मुतनाज़ा हो चुके थे, लेकिन जब चीफ जस्टिस वो बने तो उसके बाद उन पर एक खास किस्म का लेबल लग गया कि ये एंटी पीटीआई हैं। और फिर पीटीआई के खिलाफ जब उन्होंने एक फैसला दिया, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान ही छीन लिया, उनसे उनका फंडामेंटल राइट ही छीन लिया, तो उस वक्त उन पर बहुत ज्यादा तनकीद हुई और बहुत सारे तनाज़ात का इसी तरह और भी शिकार रहे। लेकिन अब उन्होंने खालिसतन एक मजहबी इशू को छेड़ लिया है, जिसके बाद अब काजी साहब की कुर्सी जो है वो बहुत छोटी चीज रह गई है, बल्कि काजी साहब को अब जान के लाले पड़ चुके हैं। वो कैसे जी, आपको बताता हूं। काजी साहब ने ये इशू छेड़ा है। अब कादियानियत के हवाले से कोई केस चल रहा था, हाई कोर्ट से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट की तरफ आया, और कोई कादियानी था, उस पर एफआईआर करवाई गई थी कुछ वकला की जानिब से, शायद कुछ पाकिस्तानी मुसलमानों की जानिब से, और कहा गया था कि ये कोई अपनी जो, चूंकि पाकिस्तान का जो आइन है 73 का, वो कादियानियों को जो है वो काफर डिक्लेयर करता है। वो कहता है ये नॉन मुस्लिम है, ये मुसलमान नहीं है, और ये अपनी मस्जिद को अपनी इबादतगाह को मस्जिद नहीं कह सकते, ये कुरान की जो है वो कुरान को अपनी किताब नहीं कह सकते, और ये अपने मजहब की तबलीग नहीं कर सकते। लेकिन कादियानियों ने कुछ ऐसा किया
یہ کلیم کیا جا رہا ہے، یہ الزام ہے کہ وہ وہاں پر ربوہ میں، چنیوٹ میں ان کا جو ہے ربوہ میں وہ کچھ قرآن پاک کے جو ہے وہ ترجمہ اپنے مذہب کے مطابق، یا جو ان کا اپنا ہے قادیانیوں کا سسٹم، اس کے مطابق قرآن پاک کا وہاں پر ترجمہ کر رہے تھے. کچھ ایسا جو ہے وہ نسخہ وہاں سے برآمد ہوا، اسی حوالے سے کوئی ایف آئی آر تھی. تو وہ معاملہ چلتا چلتا جو ہے وہ سپریم کورٹ تک جا پہنچا. اسی حوالے سے فیصلہ آیا ہے، اور فیصلے میں ایک جو اس وقت خبر گردش کر رہی ہے، وہ قاضی صاحب نے فیصلہ دیا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ توہین قرآن اور قادیانیت کی ترویج کی دفعات حذف کرنے کا حکم دیا. قرآن پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی حکم دیا گیا ہے کہ صرف اللہ کا پیغام پہنچائیں، کسی کو اسلام قبول کرنے پر مجبور نہ کریں. اور آرٹیکل 20 کے مطابق ہر شہری کو مذہبی آزادی حاصل ہے. آئین ہر مذہب فرقے کو اپنا ادارہ کھولنے کی اجازت دیتا ہے. آئین سے ہم روگردانی نہیں کر سکتے کہ اس سے منسلک افراد نے قرآن پاک سے رہنمائی لی ہوتی نہیں لی. اور تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ قاضی صاحب نے قادیانیوں کو اپنے مذہب کی تبلیغ کرنے کی اجازت دے دی ہے. یہ اس وقت کہا جا رہا ہے پاکستان کے مذہبی حلقوں کی جانب سے. آپ کو پتا ہے کہ مذہب کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی مذہب ہو، چاہے اسلام ہے، چاہے ہندوازم ہے یا کرسچینٹی ہے، مذہب کو لے کر لوگ بہت زیادہ ایموشنل ہوتے ہیں. ایک ایموشنل اٹیچمنٹ ہوتی ہے اپنے مذہب کے ساتھ. اسی طرح مسلمانوں کی بھی ہے، اور مسلمان مذہب کی خاطر، اپنے دین کی خاطر جو ہے، اسلام کی خاطر مرنے کٹنے کو بھی تیار ہو جاتے ہیں، لڑنے مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. ایون آپ نے ایسی مثالیں دیکھی ہوں گی، غازی علم دین شہید صاحب کی آپ نے مثال دیکھی ہوگی، آپ نے ممتاز قادری صاحب کی مثال دیکھی ہوگی. توہین رسالت میں انہوں نے کیا نام تھا اس کا، سلمان تاثیر کو قتل کر دیا. تو مذہب کے نام سے جو ہے لوگ کسی قانون کو نہیں مانتے. مذہب کے نام پر لوگ کسی قانون، دنیا کے کسی قانون کو نہیں مانتے. اس وقت ایون پاکستان کے جو قانون کے کسٹوڈین ہیں، جو کسٹوڈینز آف دا لا ہیں، ان کی اس وقت نعرے سنیے. وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور پروٹیسٹ میں ذرا نعرے غور سے سنیے گا، میں آپ کو سنا دیتا ہوں. جہاں پر مرزائیوں کو تبلیغ کی اجازت ہے، اسی طرح سے مسلمانوں کو تبلیغ یہ جی وکیل ہیں، وکلا حضرات ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ جس طرح مسلمانوں کو آزادی ہے تبلیغ کی، قادیانی بھی اسی طرح تبلیغ کر سکتے ہیں، اور نان مسلم بھی کر سکتے ہیں. اور ان کے ہاتھ میں جو بینر ہے، اس پر جانتے ہیں کیا تحریر لکھی ہے؟ لکھی ہے، تم توہین عدالت برداشت نہیں کر سکتے تو ہم بھی توہین رسالت برداشت نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ، حدود اللہ سے تجاوز مت کرو، قرآن و سنت کی روشنی میں فیصلے کرو. اور وہ جو نعرہ لگا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں، سنیے ذرا، کہتے ہیں کہ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا سر تن سے جدا. یہ معاملہ اس وقت کافی یہ سینسیٹیو ہے، اور کافی حساس معاملہ ہے، اور کافی آگے تک جا چکا ہے. اور قاضی صاحب کو اس وقت جو ہے وہ اس پر اپنا ٹیک دینا ہوگا، جسٹیفیکیشن دینی ہوگی. عوام میں بہت غم و غصہ ہے، اور قاضی صاحب بتائیں کہ فیصلہ جو دیا ہے وہ کس حساب سے یہ فیصلہ دیا ہے. قانون کے جو کسٹوڈین ہیں، جو وکلا حضرات ہیں، وہ اس کو رد کر رہے ہیں. وکلا اس کو رد کر رہے ہیں. پہلے بھی قاضی صاحب متنازع ہوئے تھے، لیکن قاضی صاحب بچ گئے تھے. اس وقت قاضی صاحب کے استعفے کا مطالبہ زور پکڑ چکا ہے کہ قاضی صاحب استعفیٰ دیں اور گھر جائیں، کہ قاضی صاحب نے یہ والا فیصلہ دیا ہے. خیر، اس پر فیصلے پر میں کوئی قانونی ماہر نہیں ہوں، فیصلے پر میں کمنٹ نہیں کر سکتا، لیکن یہ وکلا کے کمنٹس ہیں. وکلا اس فیصلے کو ماننے سے انکاری ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ گورے کے بنائے ہوئے کسی قانون کو ہم کسی کو نہیں مانتے.
ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ قانون و سنت کے مطابق جو ہے جو وہ فیصلے کریں، اسلام اور سنت کے مطابق فیصلے کریں، قرآن و سنت کے مطابق وہ ہمیں تسلیم ہوں گے۔ اور اس وقت قاضی صاحب کے استعفے کی جو گونج ہے، جو مطالبہ ہے، وہ لمحہ بلمحہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب پر اپنا رحم فرمائے، سب کا حامی و ناصر ہو۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجیے اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔